बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। बहुत सारी खबरें जाली डिग्रियों से लेकर इंटरनेशनल मुलाकातें और फिर पाकिस्तान में जो अदालतों के मामलात हैं वो अपनी जगह के ऊपर हैं। एक खबर इंपॉर्टेंट ये है कि आज चूंकि 26 तारीख है और कल 27 सितंबर है और कल इमरान खान ने कॉल दी हुई है कि आप जो है वो जलसा करें पेशावर के अंदर। और ना सिर्फ इस हवाले से बल्कि आज जो इमरान खान का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है वहां पर भी बाकायदा तौर के ऊपर एक 6 घंटे पहले एक बयान जारी किया गया है और लिखा गया है कि 27 सितंबर को पेशावर जलसा जमहूरियत की बहाली और कानून की बालादस्ती के साथ खैबर पख्तूनख्वा के अमन और इंसानी हुकूक की तकरीम बहाल करवाने के लिए होगा। मैं कैदोबंद की सोबतें इसलिए झील रहा हूं ताकि मेरी कौम को हकीकी आजादी मिल सके। मुल्क भर से शहरी हफ्ते के दिन पेशावर जलसे में शिरकत करें और जुल्म के खिलाफ ऐलान बगावत करें। ये इमरान खान का कहना था और अब वहां पर पेशावर जो जलसा है कल 4 बजे बताया गया है कि शुरू होगा। और उस सिलसिले में जो एक आज की जलसा शुरू होने की खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर के अंदर आज रात को एक मशल बरदार रैली निकालेगी और जाहिर है शहर के अंदर एक मोमेंटम बिल्ड करने के लिए और मुल्क भर से चूंकि कारकुनान पहुंचना शुरू हो गए हैं तो ये एक इंपॉर्टेंट होगा। और तहरीक इंसाफ की खास बात क्या है, हम उमूमी तौर पे जो उनमें और बाकी जमातों में देखते हैं वो टेक्नोलॉजी का फर्क है। वो क्या करते हैं कि वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं पैगामात की सूरत में। कल बाकायदा जुनैद अकबर साहब के मैं अकाउंट से इमरान खान का एक पिछले जलसे का बयान देख रहा था या वो एआई जनरेटेड बयान था तो यूं लग रहा था जैसे इमरान खान खुद वीडियो पैगाम के जरिए कह रहे हो कि आपने जलसे में आना है। अब उन्होंने क्या किया कि पेशावर जलसे की वो लोकेशन जो है वो QR कोड के जरिए शेयर कर रहे हैं कि कोई मुश्किल काम नहीं है, आपने जाना है तो आप उसको स्कैन करेंगे और आपको वो लोकेशन तक पहुंचा देगा। अच्छा, उससे हट के जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि जलसा पेशावर में है लेकिन लाहौर और पंजाब में तहरीक इंसाफ के कारकुनान ये शिकायत कर रहे हैं जिसमें अली इजाज भुट्टर हैं। उनका जी N117 मेरे हल्के में कारकुनों के घरों पर बेशुमार छापे मारे जा रहे हैं और उनकी फैमिलीज जो हैं उनको हरासा किया जा रहा है। इसी तरह से दीगर जगहों से भी इस किस्म की शिकायत तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है कर रहे हैं कि उनके घरों के ऊपर छापे पड़ रहे हैं। लेकिन इसके बीच में जो एक और असल बात है, चले ये जलसा तो कल होगा जिसका आगाज आज हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोगों की बहुत सारे वक्तों में जान गई, जो वो कहते भी हैं और वो तस्वीर के हवाले से भी है, वो किसी हादसे में चले गए या कहीं निशाना बन गए, जिस तरह से भी है। तो इस बारे में उन्होंने एक जो शुहदा की वॉल है वो मैं देख रहा था कि उन्होंने वहां पे लगाई हुई है और उसमें लिखा गया है जी हमारे शुहदा हमारा फख्र। और उसके साथ उन्होंने लिखा कि आइन और कानून की बालादस्ती की जदोजहद की राह के तहरीक इंसाफ के शुहदा। और आगाज किया गया है ये 22 मई नहीं बल्कि उससे भी पहले की है और वो है 2013 और मुख्तलिफ जो लोग हैं उसमें हमने ये देखा कि मुख्तलिफ जैसे 2013 से रावलपिंडी से उस्मान फारूक हैं, फिर 2015 से मिर्जा तनवीर लाहौर से, इसी तरह से जिले शाह का नाम है और मुख्तलिफ जो उनके कारकुनान हैं उनकी तस्वीरें। ये अच्छी बात है कि तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि तमाम सियासी जमातों को अपने जो कारकुनान हैं उनको याद रखना चाहिए। ये कारकुनान ही जमहूरियत का असल चेहरा है और ये अपनी जानों के कुर्बानी देते हैं, ये अपना माली नुकसान करते हैं, इनकी फैमिलीज मुतासिर होती हैं। तो इसका मतलब ये नहीं होता कि वो कोई ऐसे लोग हैं जो अनजान मारे गए, किसी मकसद के लिए जान दी है आपसे डेडिकेशन को लेके, तो ये आपका फर्ज बनता है कि आप भी उनको याद रखें ताकि वो लोग जो हैं ये समझें कि उनकी जो कुर्बानी है वो रायगा नहीं गई। अच्छा, जलसे के बीच में ये सूरत हाल है और एक खबर आज जंग अखबार के अंदर लगी हुई थी और वहां पे सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि जो आज़ाद कश्मीर है वहां पर 29 तारीख को जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी है उनकी जानिब से एक कॉल थी एहतजाज की, उसको लेकर फिर वो जो वज़रा हैं उनको भेजा गया। फिर वहां के मकामी लोग कहते हैं कि वज़रा को मकामी मसाइल का पता नहीं है। तो उसके बाद आज जंग अखबार ने हमें ये बताया कि उस खबर से अंदाजा हुआ कि आज़ाद कश्मीर में अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए बड़ा फैसला। राना गुलाम कादर की खबर है कि वफाकी हुकूमत ने आज़ाद कश्मीर में पंजाब रेंजर्स की तैनाती कर दी है। आज़ाद कश्मीर हुकूमत की दरखास्त पर रेंजर्स को तैनात किया गया
کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی اور وفاقی وزراء کے مذاکرات دوبارہ ناکام، تمام مطالبات پر اتفاق رائے نہ ہو سکا۔ میں صرف اتنی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ مانیں گے تو نہیں، یہ جو آپ نے اچانک رینجرز تعینات کی ہے، نہ ہی ہم جیسے لوگوں کو آپ کو زیادہ بادر کریں گے کہ ہم یہ بات کیوں کر رہے ہیں، لیکن ایک گزارش ضرور ہے کہ ہم جب رینجرز کو تعینات کریں گے تو رینجرز وفاقی ادارہ ہے، پیرا ملٹری فورس ہے، اور اب چونکہ یہ محسن نقوی کے انڈر ہے اور محسن نقوی ہر چیز کو ایس ایچ او کی نظر سے دیکھتے ہیں، تو کشمیر بڑا حساس معاملہ ہے، اس کی ہیڈ لائنز اور طرح سے ہوں گی، ہمارا دشمن پراپوگنڈا بالکل ڈیفرنٹ طریقے سے کرے گا، تو یہ بڑا باریکی سے اور حساسیت کے ساتھ ڈیل ہونے والا معاملہ ہے۔ ہر جگہ پہ ڈنڈا چلا کے مسئلے کا حل نہیں ہوگا، اور کبھی کبھی یوں بھی ہوتا ہے کہ ایک چنگاڑی ہوتی ہے، اس سے پوری وہ آگ بھڑک اٹھتی ہے، اس طرف نہیں جانا۔ گزارش کر سکتے ہیں، درخواست کر سکتے ہیں کہ تحمل سے، سینس سے، عقل سے، فہم سے، فراست سے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ اپنے لوگوں کی بات سنتے ہیں، اپنے لوگوں کو سینے سے لگا کے مسائل کی طرف بڑھتے ہیں، نہ کہ آگ بھڑکاتے ہیں۔ یہ کام نہ کریں، چونکہ یہ جو سارے روشن چہرے ہیں نا سسٹم کے، سرفراز بگٹی، انوار کاکڑ، محسن نقوی، ان کا عوام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ سسٹم کے روشن چہرے ہیں، وہ نہیں لوگوں کو بادر کرتے، کیونکہ وہ تو دیکھیں انہوں نے لوگوں کو ووٹ نہیں دیا تو بھی وہ سینیٹر بن گئے، لوگوں نے ووٹ نہیں دیا تبھی وہ جن عہدوں پہ پہنچنا تھا وہ پہنچ گئے۔ اچھا، یہ چیز ہو گئی۔ دوسرا ایک بڑی اہم خاتون جو ہیں، وہ آپ اگر ایک تصویر دیکھیں، میں وہ تصویر آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ خواجہ آصف تقریر کر رہے ہیں اور پیچھے ایک خاتون یہ بیٹھی ہوئی ہیں۔ اس خاتون کو لے کر ایک شور مچا ہوا ہے کہ یہ پاکستان کے وفد کے اندر خاتون کیوں تھی۔ میں ایک جملہ پہلے کہنا چاہتا ہوں، باقی باتیں بعد میں کہتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ ہر دور کی حریم شاہ ہوتی ہے، ایک جملہ تو اس میں یہ ایڈ کر لیجیے۔ دوسرا میرا خیال یہ ہے کہ ہم جس طریقے سے اس خاتون کی جو کہیں اور وابستگی کو لے کے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، جس پہ فواد چوہدری صاحب نے بھی آج بات کی، ان کا جی ہمیں ایک خاتون پر تحفظات ہیں، ہمیں بتایا جائے کہ خاتون کو اس وفد میں کس نے شامل کیا، ہمارے فورن آفس کو جواب دینا چاہیے، اور ایون انہوں نے اس ناجائز ملک کے حوالے سے کہا اس لابی سے ان کا تعلق ہے، پھر خاتون کے انڈیا کی خفیہ ایجنسی سے رابطے ہیں، فواد چوہدری صاحب کی یہ بات تھی۔ تو اب یہ ساری باتیں ہوئیں تو آج ایون یہ سوالات ہوئے، خواجہ آصف بار بار ایک سے زائد ٹویٹس کر چکے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جناب یہ خاتون کون ہے، وفد میں ہمارے ساتھ کیوں ہے، ان کو ہمارے پیچھے کیوں بٹھایا گیا، ان سوالوں کا جواب دفتر خارجہ ہی دے سکتا ہے۔ اور پھر آج ہمارے دوست کولیگ جو ہیں احسن واحد صاحب، انہوں نے یہی سوال کیا اعظم نذیر تارڑ سے، تو ان کا جی اس خاتون کے پاس کوئی حکومتی عہدہ نہیں ہے، ان پہ کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا، نہ وفد تشکیل دیتا ہوں نہ وفد تبدیل کرتا ہوں۔ پھر وہ خاتون اور ان کی جو صاحبزادی ہیں وہ مسلسل لکھ رہی ہیں، تو اس لکھنے کی وجہ سے اور پھر پتہ چلا کہ انہیں وہ خاتون خود بتا چکی ہیں کہ وہ برطانوی شہری ہیں، اور ان کو وزیر اعظم کے جہاز میں ایکسیس کس نے دی، اس نے خود لکھا کہ میں بیٹھ گئی ہوں ایئر فورس کے جہاز میں، اور پھر وہ ڈیلیٹ ہو گیا ٹویٹ۔ تو اس کے بعد وہ خفیہ فائلوں کی باتیں بھی کر رہے ہیں، اور پھر اس نے بتایا کہ میں بڑے عرصے سے وہ ایون شہباز شریف نے جو تقریر یو این جنرل اسمبلی میں کرنی ہے، اس خاتون کا بتانا یہ ہے کہ وہ میں نے لکھی ہے۔ اب ایک خاتون ہر چیز کے اوپر بھاری پڑ گئی ہے، آخر کیا وجہ ہے، وہ کس کی چوائس ہے؟ حریم شاہ ہر دور کی ہوتی ہے، وہ چھوڑ دیتے ہیں۔ اور ایک میں سوال آپ کے سامنے اور بھی رکھنا چاہتا ہوں کہ میں صرف جس پہلو کو لے کے اس ناجائز ملک کو لے کے لوگ جو بات کر رہے ہیں، ریاستی پالیسی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ کیسے؟ آپ کو یاد ہے انوار الحق کاکڑ نے کیا کہا تھا؟ وہ بھی تو روشن چہرہ، اس نے ایون قائد اعظم کے جو فرمودات ہے، جو ہم نے کہا تھا ہم کبھی اس ناجائز ریاست کو تسلیم نہیں کریں گے، وہ قائد اعظم کے فرمودات کو سیدھا ہو گیا تھا۔ پتہ کیوں؟ انوار الحق کاکڑ سسٹم بول رہا تھا اس کے اندر۔ پھر آپ نے پچھلے 2 سالوں میں دیکھا پاکستان میں کسی جھنڈا ریلی نکالنے کی اجازت نہیں ہے۔ اور پھر ایک سوال چھوڑ دیتا ہوں، آپ اس سے اندازہ لگائیے، اس میں جواب ہے سارے۔ یہ پاکستان میں جو ظاہری حکومت ہوتی ہے سیاستدانوں کی، اس کے پاس خارجہ امور اور خارجہ پالیسی بنانے کا اختیار کب سے آ گیا ہے؟ یہ ان کی ڈومین نہیں ہے۔ آپ سمجھدار، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔